बिस्मिल आगे जाके शुरू करते हैं नेक्स्ट उसमें. नेक्स्ट जो सवाल होता है, व्हाट विल आई गेट आफ्टर कंप्लीटिंग दीज कोर्सेज, मुझे क्या मिलेगा कंप्लीट करने के बाद. देखें दो चीज़ें हैं, दो नहीं काफ़ी सारी चीज़ें हैं. पहली चीज़ तो ये है कि जैसे जैसे आप कोर्सेज कंप्लीट करेंगे आपको सर्टिफिकेट ऑफ कंप्लीशन हमारी तरफ से दिया जाएगा, लेकिन मेरी नज़र में उसकी कोई अहमियत नहीं है. राइट, वो अच्छा सर्टिफिकेट कोर्स है, ठीक है, आपने हमारे नाफे से किया है. असल चीज़ आपका टारगेट ये है कि आपको एग्ज़ाम, जैसे CSSP का एग्ज़ाम हो गया, OSCP का एग्ज़ाम हो गया, OSWP का एग्ज़ाम हो गया, CSIR, CGATE, CRISP, ये इन सर्टिफिकेट की वैल्यू है, आप इसको परसू करना है आपने. बिस्मिल्लाह, ठीक है, हम आपको अलनाफी की सर्टिफिकेट कम्प्लीशन देंगे, उसकी एक वैल्यू होगी, लेकिन उसकी वो वैल्यू नहीं है जिस तरह CSSP की वैल्यू है. राइट, तो आपने उसको टारगेट करना है, आपने उसको फोकस करना है. हम आपको सर्टिफिकेट कम्प्लीशन तमाम बच्चों को दिया जाएगा, जैसे पाइथन का कंप्लीट करेंगे, CSSP का कंप्लीट करेंगे, लिनक्स का कंप्लीट करेंगे, Nmap, Wireshark, इन तमाम के सर्टिफिकेट्स आपको दिए जाएंगे डेफिनेटली, ताकि आप अपनी CV में लिख सकें कि आपने अपनी ट्रेनिंग कंप्लीट की यहाँ से. ठीक है, लिनक्स इन सब की सर्टिफिकेशन नहीं होती, कुछ इंस्टीट्यूट LPST पता नहीं क्या नाम है उसका, वो कराते हैं, IBM वगैरह मुख्य लोग इंस्टीट्यूट कराते हैं, लेकिन उसकी ज़रूरत नहीं है. लिनक्स इज़ अ स्किल दैट यू हैव टू लर्न. CSSP आपने टारगेट करना है, CSIR, CGATE, CRISP, इन तमाम चीज़ों को टारगेट करना है ताकि आपको काम आ सके. ISO की जो सर्टिफिकेशन है वो हम खुद इशू करेंगे, उसकी वैल्यू होगी इंशाल्लाह, बिल्कुल होगी, क्योंकि आपको पूरा लीड इम्प्लीमेंटेशन का कोर्स आता होगा. राइट, तमाम जो कोर्सेज हैं वो इसी तरीके से होंगे. ओके, नाउ बट द पॉइंट इज़ के हम उन लोगों की प्रोग्रेस को ट्रैक करेंगे जो अपने हमारे पोर्टल में, कोई हमें धोखा नहीं दे सकता. अगर कोई समझ रहा है कि धोखा दे रहा है, गलत कर रहा है, अगर वो अपने पोर्टल में लॉगिन करके अपनी वीडियोस को कंप्लीट करेगा, हमारे पास पूरे हमारा जो सिस्टम है लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम, उसमें सब चीज़ें आ रही होती हैं, हम उसकी प्रोग्रेस को ट्रैक करते हैं और उसके कंप्लीशन के बाद उनको चीज़ें दी जाएंगी. ओके, सो फोकस ऑन दैट इंशाल्लाह. नाउ इंटरनल टेस्ट डेट्स एंड एग्ज़ाम फी पेमेंट्स. देखें मैं जून या जुलाई में इसकी डेट्स को अनाउंस किया जाएगा, जब भी पूरा कोर्स कंप्लीट हो जाएगा, नोट्स आपके पास सारे आ जाएंगे, आप सब पढ़ना शुरू कर देंगे, देन वी विल टॉक अबाउट दीज थिंग्स. ओके, जो एग्ज़ाम डेट्स हैं वो भी उस जब रिलीज़ की जाएंगे उसमें बता दिया जाएगा आपको. सक्सेसफुल स्टूडेंट्स हु आर एबल टू सिक्योर 85% इन ईच ऑफ द लास्ट 10 टेस्ट विल बी अवॉर्डेड विद देयर फी पेमेंट. ठीक है, जो बच्चे 15 में से, जो शुरू के 5 हैं वो तो छोड़ दें आप, उसमें अगर आप आगे पीछे हो रहे हैं कोई बात नहीं, लेकिन आखिरी के जो 10 हैं उसमें आपको 85% मार्क्स लेने हैं. ओके, ताकि हम आपकी फ़ीस पे कर सकें, क्योंकि $700 फीस है CSSP एग्ज़ाम की. हम इतनी मेहनत करके बच्चों को ला रहे हैं प्लेटफॉर्म पे ताकि आपकी फ़ीस के पैसे जमा हों, और आप हमारे पास 50-60% मार्क्स ला रहे हैं, आप जाके टेस्ट में फेल हो जाएंगे. सो वी हैव टू इंश्योर कि आपके 85% मार्क्स आ रहे हों, 85 से अबव आ रहे हों, तो बहुत अच्छी बात है, ताकि आप इंशाल्लाह बिल्कुल टेस्ट पास कर सकें. नाउ अगेन मैंने आपको 4 स्टेप बताएं, 4 स्टेप्स आपने चलने हैं. वीडियोस को बार बार देखना है, नोट्स को बार बार पढ़ना है, एक एक वीडियो को आप 10 दफ़ा देखें, एक एक नोट्स को आप जो हैं एक एक डोमेन के नोट्स को आप 10 दफ़ा पढ़ें, फ्लैश कार्ड्स को आप बार बार करें. 1500 से ऊपर फ्लैश कार्ड जमा हो गए हमारे पास. ओके, और उसके अलावा फिर जो क्वेश्चन बैंक है वो 5000 से ऊपर चला गया. आप क्वेश्चन बैंक्स जो हैं हमारे जवाब टेस्ट करेंगे और बार बार करेंगे, आप उसमें आपको याद हो जाएंगे. ठीक है, तकरीबन 1500 से 2000 क्वेश्चन हम आपको दे देंगे जो आपके पास अवेलेबल होंगे, बाकी रिस्ट्रिक्टेड वे में आपसे टेस्ट लिया जाएगा. ओके, अगेन सवालात याद नहीं कर सकते आप, देर आर नो डम्स फॉर CSSP, आप एग्ज़ाम फेल हो जाएंगे, आपने नहीं करना डम्स वगैरह, ये चीज़ें चीटिंग नहीं करनी है आपने. ओके, अल्लाह की मदद नहीं आएगी आपके साथ, याद रखिएगा. ओके, अच्छा, जो लोग टेस्ट पास नहीं कर सकते, जैसे कि जून जुलाई से टेस्ट शुरू होंगे, हम डेट्स देंगे जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, राइट, 6 महीने तक टेस्ट हो रहे हैं. अगर आप टेस्ट पास नहीं कर सके, परेशान मत हो, ठीक है, परेशान मत हो, आप टेस्ट देते रहें. अगर आपने फोकस करके कहना है कि यार मुझे CSSP पास करना है, बिस्मिल्लाह, तो आप टेस्ट देते रहें, आप पीछे मत हटें, आप टेस्ट की तैयारी करते रहें, टेस्ट में जाते रहें, देते रहें और बार बार नोट्स पढ़ते रहें. हम आपको बताएंगे कि आपके कौन से डोमेन में कम स्कोर आया था कि आप उस चीज़ को रीइंफोर्स कर सकें, सो ऑन एंड सो फोर्थ. बट द पॉइंट इज़ कि आपको उसमें फोकस करना पड़ेगा, उसमें मेहनत करनी पड़ेगी, एक्सेट्रा. नाउ जब आप वो सब कुछ कर लेंगे इंशाल्लाह, तो उसका फ़ायदा ये होगा आपको कि अगर आप फेल भी हो जाते हैं, कोई मसला नहीं, अगले 6 महीने के बाद आप दोबारा से इसके लिए रजिस्टर हो सकेंगे.
اوکے سو چھ مہینے کے بریک کے بعد آپ کو دوبارہ اجازت دی جائے گی کہ آپ دوبارہ وہ 15 جو ٹیسٹ ہیں اس میں بیٹھیں اور آپ دوبارہ سے وہ ٹیسٹ دیں. اوکے اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کو ایکول اپرچونیٹی دی جائے گی ان اے جسٹ مینر عدل کے ساتھ کہ آپ کو پورا پورا موقع ملے رائٹ ان شاء اللہ. اوکے ان اے جسٹ مینر او اے سی پی جو لیبس ہیں وہ ہمارے نیکسٹ 2020 میں آئیں گی. ابھی تو ہماری وہ دوسری چیزیں شروع ہو جائیں گی اس کی جو کلاسز ہیں ان شاء اللہ وہ اس سال کے Q4 میں یعنی کہ کوارٹر جو 2019 کا جو فورتھ کوارٹر ہے اس میں ہم شروع کر دیں گے اکتوبر نومبر دسمبر کے ٹائم پہ. مگر اس کی جو لیبز ہوں گی وہ بعد میں آئیں گی. لیبس وہی ہمارے کلاؤڈ پہ چل رہی ہوں گی. مشین لرننگ ڈیپ لرننگ آئے گا جو کلاؤڈ ہوگا اس کے اندر ہماری اس کی لیبس بھی ہوں گی. آپ وہیں پر لیبس ایکسیس کریں گے. جو پاکستان میں بچے ہیں وہ بھی لیبس ایکسیس کریں گے. جو باہر بچے ہیں وہ بھی لیبس ایکسیس کریں گے. اوکے ان شاء اللہ. لوکل ورسز اوورسیز ممبر فیس دیکھیں بہت امپورٹنٹ ہے. ہم نے اپنا خون پسینے کا پیسہ لگایا ہے بچوں کی کامیابی کے لیے. اوکے جو لوگ پاکستان میں ہیں ان کے لیے 2500 روپے فیس ہے. جو لوگ پاکستان سے باہر ہیں ان کے لیے $104 فیس ہے. جو پاکستان سے باہر ہیں وہ صرف ٹریننگ کر سکتے ہیں ٹائم لائن کورسز کی. جتنے کورسز ہیں ان کو ایشو سرٹیفکیٹ بھی ایشو کیا جائے گا. سب کچھ کیا جائے گا. لیبس بھی کر سکتے ہیں وہ. سب کچھ کر سکتے ہیں ان شاء اللہ. کوئی مسئلہ نہیں ہے. ٹھیک ہے ٹیسٹ بھی کر سکتے ہیں. ایوری تھنگ ول بی اویلیبل ٹو دیم. یس ایبسلیوٹلی. ٹھیک ہے بٹ جو پاکستان سے باہر ہیں ان کو وہی فیس دینی ہے. اگر ہمیں نظر آیا کہ پہلی بات تو یہ کہ اگر آپ دھوکہ دے رہے ہیں تو آپ ہمیں نہیں آپ اللہ کو دھوکہ دے رہے ہیں. ٹھیک ہے دوسری چیز یہ ہے کہ اگر ہمیں پتہ چلا کہ بھائی یہ بچہ جو ہے باہر ہے ہی ہیز ٹو پے دیٹ فی. اگر کوئی کمیونیکیشن مس ایرر ہو گیا آپ کو پتہ نہیں چلا آپ نے وہ فیس پے کر دی جو بھی تھا دیٹس فائن. ٹھیک ہے ہو گیا صحیح ہے. لیکن آپ کو پوری فیس پے کرنی ہوگی بیکاز دس از ہاؤ وی آر سسٹیننگ دس پروجیکٹ. یہی طریقہ ہے اس پروجیکٹ کو سسٹین کرنے کا. آپ کو ویلیو فار منی سب چیزیں مل رہی ہیں. تمام جو کورسز آپ پڑھ رہے ہیں ان کی کمیونٹیو ویلیو $1.5 لاکھ سے اوپر ہے. اگر آپ اس کو بریک اپ کر لیں اور آپ نکال کے دیکھ لیں اگر آپ باہر امریکہ میں یا نارتھ امریکہ میں یورپ میں کہیں پر بھی بیٹھے ہوئے ہیں آپ اور یہ تمام کورسز پڑھنے کے لیے جا رہے ہیں اتنے آسان طریقے سے 1-to-1 لرننگ میں آپ کو سب کچھ چیزیں مل رہی ہیں تو $1.5 لاکھ سے اوپر کے کورسز نہیں ہیں. $1.5 لاکھ یعنی کہ پاکستانی $1.5 کروڑ کے اوپر سے کورسز ہیں جو آپ پڑھ رہے ہیں رائٹ. اور آپ کو بالکل آسانی کے ساتھ سمجھائے جا رہے ہیں آپ کی اپنی نیٹو لینگویج کے اندر. تو پلیز اس کا احساس کریں. اور یہی سکسیز کا طریقہ ہے کہ ہمیں باہر سے 10 ملین ممبرس چاہیے تاکہ ہم پاکستان میں وہ تمام کام کر سکیں جو ہمیں کرنے ہیں. دیکھیں ہمیں زکوٰۃ فطرہ خیرات صدقہ یہ نہیں چاہیے. مجھے ملا کہ ہم تینوں جو لوگ ہیں سب کے سب سید گھرانے سے ہیں. ہم پہ کسی پہ زکوٰۃ نہیں لگتی پہلی بات. ٹھیک ہے اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم پاکستان میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو ہمارے پلیٹ فارم پہ علماء ہیں اور بڑے بڑے ماشاء اللہ دوسرے لوگ ہیں مختلف گھرانوں سے. ان پہ بھی نہیں لگتی سر نہیں چیزیں نہیں لگتی. دیکھیں ہمیں ٹیلنٹ لانے کا مقصد یہی ہے ہمارا کہ اگر آپ ٹیلنٹ کو ویل آف پے کریں گے وہ آ کے پاکستان میں کام کریں گے. کوئی بھی میری طرح آدمی نہیں ہے کہ $5 لاکھ کی وہ جاب چھوڑ کر پاکستان میں پیسہ لا کے کام شروع کرے. لوگ میرا مذاق اڑاتے ہیں رائٹ. لوگ میرا مذاق اڑاتے ہیں اس بات پہ کہ یار تم کیا عجیب آدمی ہو. $5 لاکھ تمہاری تنخواہ تھی سالانہ تم $5 لاکھ کما رہے تھے تم کہاں چھوڑ چھاڑ کے تم کہاں آ گئے ادھر یار. ٹھیک ہے تو میں ان سے یہ بولتا ہوں کہ یار اللہ نے بڑی کامیابی رکھی ہے اس میں اور اللہ تعالیٰ ہمیں بہت کامیابی عطا فرمائیں گے. ہم نہ صرف ہم کامیاب ہوں گے بلکہ سب کو کامیاب کریں گے ان شاء اللہ رائٹ. سو دا پوائنٹ از کہ بہت پوٹینشیل ہے بہت کامیابی ہے. ہم سب کو مل کے کام کرنا ہے پاکستان میں. اوکے اوورسیز ممبر جو ہیں یہ ہمارے بیک بون ہیں پاکستان کو بنانے کے لیے. سو جتنے اوورسیز پاکستانی ہیں جو نان پاکستانی ہیں وہ بھی ویلکم ہیں ہمارے پاس پڑھ رہے ہیں ماشاء اللہ. انڈیا سے ہیں اور مختلف دوسری جگہوں سے آ رہے ہیں پڑھنے کے لیے. امریکہ سے کافی انڈینز آ رہے ہیں پڑھنے کے لیے. دے آر ویلکم یس. دیکھیں ہمارا کوئی ہمارے جو تعلیم کا طریقہ ہے وہ اسلامک تعلیم کا طریقہ ہے. اگر وہ آپ کو سمجھ آتا ہے صحیح لگتا ہے تو آپ آئیں بالکل آئیں. ٹھیک ہے ہم کوئی آپ کے ساتھ نہ وہ نہیں کریں گے کہ یار مطلب کہ جس تو جو پڑھانے کا طریقہ وہ آپ کے سامنے سب لوگوں کو پتہ ہے رائٹ. سو دا پوائنٹ از کہ ہم جس طریقے سے پڑھا رہے ہیں ہر کسی کو معلوم ہے
जिस तरीके से हम डिलीवरी कर रहे हैं उनको भी अंदाज़ा है कि क्या डिलीवरी हो रही है, दैट्स वाई दे आर कमिंग इन, राइट। सो अगर जो ओवरसीज़ मेंबर्स हैं, जो पाकिस्तान से बाहर हैं, जो अपने आप को बनाना चाहते हैं, ये तमाम कोर्सेज उनकी पहुँच से बहुत दूर हैं और ये उनको बहुत आसानी के साथ मिल रहे हैं, राइट। जो पाकिस्तान में हैं ये कोर्सेज तो वो सोच भी नहीं सकते वो ले सकते हैं, ना कोई इनकी एग्जामिनेशन फ़ीस पे करता है, ना उनको कोई इतना इस तरह पढ़ा सकता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह ताला की नेमत है कि पाकिस्तानियों के लिए अल्लाह ताला ने पाकिस्तान में ये चीज़ ला के रखी है, राइट। दुनिया में इस वक्त ऐसा कोई प्लेटफॉर्म मुझे अभी तक नहीं मिला, अगर आपको मिला प्लीज़ मुझे बताइए कि जो इस तरह काम कर रहा है जैसे हम कर रहे हैं। तो आप दुआ करें हमारे लिए, और दूसरी चीज़ ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को दावत दें कि वो हमारे पास आएँ, हमारे पास कोर्सेज़ पढ़ें। स्कूल के कॉलेजेस के जो बच्चे हैं वो सबसे इंपॉर्टेंट हैं, ये पढ़ेंगे तो यूनिवर्सिटी प्रोफेशनल्स के, यूनिवर्सिटीज़ और प्रोफेशनल्स बच्चे जो हैं जो आगे पढ़ के एग्ज़ाम देना चाहते हैं उनकी फीसिस निकल आ जाएंगी इंशाल्लाह। ओके, सो दैट्स व्हाट वी हैव टू डू। वी नीड 50 मिलियन मेंबर्स इन पाकिस्तान, वी नीड टू ट्रेन 50 मिलियन पीपल इंशाल्लाह। एंड आउट ऑफ दोज 50 मिलियन पीपल हम चाहते हैं कि 10 से 20 मिलियन लोग वो हैं जो कम्प्लीटली सर्टिफाइड हों और वो बाहर जाएँ एग्ज़ाम्स वगैरह देने के लिए, बाहर काम करने जाएँ या पाकिस्तान में काम करें, इंशाल्लाह वो तमाम चीज़ें हम इंशाल्लाह उस पर करेंगे। जो लोग उन लोगों को टाइम दिया जाएगा, उनके पास एक महीने का टाइम होगा, उसके बाद उनको फ़ीस अपनी पूरी पे करनी है। अगर वो नहीं पे कर सकते तो उनके जो भी पैसे बनते हैं हम उनको वापस कर देंगे प्रो रेटा बेसिस पे, जो अगर उनको एक महीना पढ़ लिया, उन्होंने दो महीने पढ़ लिया, उसकी फ़ीस काट कर बाकी फ़ीस उनको रिफ़ंड कर दी जाएगी। ओके, सो जस्ट वॉन्टेड टू मेक श्योर कि वी आर क्लियर ऑन दिस, कि दिस इज़ अवर पॉलिसी। alnafe.com/members पे आप जाके उसको पढ़ सकते हैं। टर्म्स एंड कंडीशंस अभी मज़ीद और अपडेट होंगी और उसमें चीज़ें आती रहेंगी, प्लीज़ उस पर नज़र रखिएगा। कैन आई गेट अ जॉब इनसाइड एंड आउटसाइड पाकिस्तान? बिल्कुल, ये जो तमाम टाइमलाइन के कोर्सेज़ हैं ये वो हैं जिसमें आपको पाकिस्तान में फ़ौरन से आपकी जॉब्स हो सकती हैं इंशाल्लाह, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पाकिस्तान से बाहर भी जॉब्स हो सकती हैं, ठीक है। ये सब कोर्सेज बहुत डिमांडिंग हैं, बहुत वैल्यूबल हैं। पहला स्टेप आप एज ए मिडल ईस्ट में रख सकते हैं, या अगर आप ऑलरेडी मिडल ईस्ट में हैं तो आप अपनी जॉब मतलब कि ना चेंज कर सकते हैं। सो देर आर मेनी मेनी अपॉर्चुनिटीज़ फॉर यू इंशाल्लाह। ओके, हाँ, हमारी कंसल्टेंसी की तैयारी हो रही है, जैसे हमारे 100,000 मेंबर्स होंगे तो हम उन कंसल्टेंट जो हमारी कंसल्टेंसी होगी जिसमें हम ये तमाम साइबर सिक्योरिटी, ऑफेंसिव सिक्योरिटी, ISO 27001, PCI DSS, ISO 20000, IT audits, IT governance, रिस्क मैनेजमेंट, तमाम MLDL AI प्रोजेक्ट्स हम करेंगे विद इन एंड आउटसाइड पाकिस्तान इंशाल्लाह। ये जो तीन मेंबर्स हैं हमारे, चार, इशराक, मोहम्मद इशराक अंसारी, मोहम्मद अली रिहानुल हक और मोहम्मद आमिर मजीद, ये चारों जो हैं ये कंसल्टेंट्स हैं, ये तमाम बाहर से बिज़नेस, इनका ऑलरेडी बहुत लिंक्स हैं तो ये बिज़नेस लाना करना सब कुछ करेंगे इंशाल्लाह। ये इसी पे काम कर रहे हैं इंशाल्लाह। तो आप दुआ कीजिए, मेरा काम जो है वो एकेडमिया को संभालना है तो मैं संभाल रहा हूँ, और साथ जो टीम को हायर कर रहा हूँ वो इसी लिए काम करेगी। ओके, मैं इसी पर लगा रहूँगा, मैं एकेडमिया के लिए फोकस और डेडिकेटेड हूँ, क्योंकि मैं ऑलरेडी 20 साल से काम कर चुका हूँ सब तमाम चीज़ों में। अल्लाह ताला मुझे बहुत ऊपर तक लेके जा चुके हैं, मुझे इससे ज़्यादा और आगे नहीं जाना, अब मुझे अल्लाह के पास जाना है। ओके, सो R&D में जो काम करना है वो तमाम चीज़ों में अपॉर्चुनिटीज़ दी जाएंगी। इसके लिए हम इंक्यूबेशन खोलेंगे बिल्कुल पाकिस्तान में, हम तैयारी कर रहे हैं उसके लिए कि लोगों को लोकली और आउटसाइड पाकिस्तान पूरी अपॉर्चुनिटी दी जाए और उनको गाइड एंड फॉस्टर किया जाए और मेंटोर किया जाए कि क्या क्या चीज़ें वो डेवलप करें कि जिसको ना सिर्फ पाकिस्तान में उन सॉल्यूशंस को बेच सकते हैं बल्कि पाकिस्तान से बाहर भी कंपेटिटिवली बेच सकते हैं इंशाल्लाह। ओके, सो बिल्कुल, और हम पूरी कोशिश करके इंशाल्लाह उनको पाकिस्तान में रिकमेंड करेंगे मुख्तलिफ जॉब्स के लिए, इंटर्नशिप्स वगैरह के लिए, सब के लिए इंशाल्लाह इस पर हम काम करेंगे इंशाल्लाह। सो दुआ कीजिए अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला हमें मजबूत करे और इस्तकामत दे इंशाल्लाह। कैन आई वर्क एज ए फ्रीलांसर विद इन पाकिस्तान? एब्सोल्युटली यू कैन वर्क फ्रीलांसर इन पाकिस्तान। ये जो फील्ड्स हैं, देखिए, ये वो नहीं है कि आप सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन SEO पढ़ लिया, वर्डप्रेस पढ़ लिया, मार्केटिंग के छोटे मोटे कोर्सेज कर लिए, ये बहुत बड़ी चीज़ें हैं जो आप पढ़ रहे हैं। अल्लाह ताला जो आपको जो साइबर सिक्योरिटी तमाम चीज़ें पढ़ा रहे हैं इसमें जो फ्रीलांसिंग में जो पैसे हैं वो बहुत ज़्यादा हैं, बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। मरे हुए से मरा हुई जो साइबर सिक्योरिटी का जो एनालिस्ट होता है ना, जो ऑफेंसिव सिक्योरिटी का होता है, वो $4,000-5,000 कमा लेता है अगर वो सही तरीके से ऑफेंसिव हैकिंग की बग हंटिंग करे। ओके, जो बहुत अच्छे लेवल पे काम कर रहे होते हैं जिस तरह हम पढ़ा रहे हैं, इंशाल्लाह आप सब अच्छे लेवल पे जा सकते हैं, अच्छे लेवल पे आप हंट कर सकते हैं, मिलके आप लोग अपनी कंपनीज खोल सकते हैं पाकिस्तान में। हम इसके लिए पूरा फॉस्टर करेंगे। पाकिस्तान में इतने सारे टारगेट्स हैं आपके पास, आप उनको बताएं कि भाई आपकी चीज़ें हैक हो रही हैं और हमने सारी वल्नरेबिलिटीज़ निकाली हैं, अगर आप हमारे प्लेटफॉर्म को यूज़ करते हैं तो हम आपकी वेबसाइट्स को स्कैन करके आपको बताते रहेंगे कि क्या क्या वल्नरेबिलिटीज़ हैं, क्या है क्या नहीं है,
ہینڈز آن کام, مطلب کہ بہت ہے پاکستان میں کام, پاکستان سے باہر پھر مڈل ایسٹ میں کام ہے, بہت انلمیٹڈ پوٹینشیل ہے کام کا. اور یہی چیزیں ہم لوگوں کو ایک سائبر سیکیورٹی کا سینٹر آف ایکسلنس ہم نے النافے کا بنانا ہے ان شاء اللہ پاکستان میں, جس میں لیبز اور سب چیزیں آپ کے پاس, سارے ٹولز آپ کے پاس اویلیبل ہوں, اسی ممبر شپ میں آپ اندر آ کر سب کام کر سکیں. دیٹس دا ہول آئیڈیا. جو پاکستان سے باہر ہیں وہ بھی آ کے وہاں پر آ کے کام کر سکتے ہیں, وہ لیبس وغیرہ باہر سے ایکسیس کر سکتے ہیں, لیکن ان کو پوری پوری وہ چیز دی جائے گی. پاکستان میں ہم لوگ اپنا 2020 میں اپنے مارشل پلیٹ فارم کی بھی ان شاء اللہ وہ کریں گے. اور جو مارشل پلیٹ فارم کیا ہوگا کہ جتنی مسلم کنٹریز ہیں ان کو وہ کنیکٹ کرے گا آپس میں, انڈونیشیا, ملیشیا, پاکستان, مڈل ایسٹ میں جو کنٹریز ہیں, تمام مسلم کنٹریز جو ہیں ان کو کنیکٹ کیا جائے گا آپس میں. اور جتنی مسلم ممالک کنٹریز ہیں, اور یہ مسلم ممالک کا ایک فری لانسنگ پلیٹ فارم ہوگا سائبر سیکیورٹی, اے آئی, ایم ایل, ڈی ایل, اے آئی, ان سب تمام چیزوں کے لیے. دس از مائی ویژن, یہ میرا ویژن ہے کہ میں تمام مسلم ممالک کو آپس میں ملانا چاہتا ہوں کہ وہ مل کے ٹیکنالوجی شیئر کریں, سب چیزوں میں کام کریں, اور ہم مل کے آگے بڑھیں ان شاء اللہ. دیٹ بیکاز وی ایز اے مسلم از ون اما, ون بگ اما. یہ نہیں اللہ تعالیٰ قیامت کے دن یہ نہیں کھڑا کرے گا پاکستانی مسلمان کھڑے ہو جائیں, انڈیا کے مسلمان کھڑے ہو جائیں, بنگلہ دیش کے مسلمان کھڑے ہو جائیں, نہیں. وی آر آل, اللہ تعالیٰ بولیں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امت ہی کھڑے ہو جائیں, آخری میرے آخری رسول کے امت ہی کھڑے ہو جائیں. دیٹ از دا فوکس. سو ہمیں ایز اے امت ہی آگے بڑھنا ہے. یہ اس لیے ہم 2021 سے ان شاء اللہ جتنے لیکچرز ہیں عربک میں بھی ڈلیور ہوں گے, بہت سارے میں ڈلیور کروں گا, بہت سارے میرے عرب جو دوست ہیں وہ ڈلیور کریں گے ان شاء اللہ, تاکہ ہم عربز میں بھی وہاں عرب پورے مڈل ایسٹ کو بھی کور کریں. اور جو ملیشین اور انڈونیشین جو ہیں اس کے لیے ہم لوگ پلان بنا رہے ہیں کہ وہاں پر بھی جائیں ان شاء اللہ. بٹ دا پوائنٹ از کہ ابھی فی الحال ہم پاکستان پہ فوکس کر رہے ہیں, پاکستان ہمارا فوکس ہے. اور یہ جو پلیٹ فارم ہوگا یہ اپرچونیٹیز پرووائڈ کرے گا تمام مسلم کنٹریز جو ہیں ان میں, وہ لوگ آ کے بیٹھ کے اس پہ کام کر سکیں ان شاء اللہ. اور جب ہمارے, اور یہ اس وقت ہم بنائیں گے کیونکہ اس کی بڑی انویسٹمنٹ چاہیے, 1 million ممبرز جب ہمارے ہٹ کریں گے ان شاء اللہ تو پھر ہم اس کے اوپر مزید کام کریں گے, بیکاز 2 to 3 million dollars کی ایکسٹینسو انویسٹمنٹ ہے اس پلیٹ فارم کو بنانے کے لیے. اوکے, ول النافع ہیلپ می اسٹیبلش اے بزنس ان پاکستان؟ ایز آئی سیڈ, ایبسلیوٹلی وی ول ڈو دیٹ. ہمارا کیمپسز پہ ہوگا, جو ہمارے 1 million اسٹوڈنٹس اس پہ ہوں گے ان شاء اللہ. ہم ایک پورا انکیوبیشن, بہت بڑا سینٹر کھولیں گے جس میں آپ کو تمام چیزیں دی جائیں گی جو آپ کے, جو آپ کو چاہیے, مینٹورشپ, گائیڈنس, ایوری تھنگ. ٹھیک ہے, دنیا میں اس وقت اتنی جابز ہیں میں آپ کو بتا نہیں سکتا. جو آئی او ٹی آ رہا ہے ابھی دنیا میں, امپلیمنٹیشن ہو رہی ہے, 50 billion سے لے کر 80 billion تک آئی او ٹی ڈیوائسز ہوں گے. دیز آر پوٹینشیل ٹارگیٹس فار اس ٹو ہیک. امیجن سائبر سیکورٹی میں کتنا کام ہے. دیز آر دا پوٹینشیل ٹارگیٹس فار ایم ایل ڈی ایل اے آئی, مشین لرننگ, ڈیپ لرننگ, اے آئی کی کتنی ساری آپ سولوشنز بنا سکتے ہیں جس میں آپ کام ہو سکتا ہے. سو اپرچونیٹیز اینڈلیس ہیں. بات اتنی ہے کہ اس کو فاسٹر کیسے کرنا ہے اور کام کیسے کرنا ہے. دیٹ از وٹ وی ہیو ٹو ڈو ان شاء اللہ. اوکے, سو اس پہ کام کرنا ہے. سو پلیز محنت کریں, آگے سے آگے زیادہ سے زیادہ لوگوں کو دعوت دیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ ہمارے پاس ان شاء اللہ اس میں آئیں. اوکے, جزاک اللہ خیر. سو دیٹ کنکلوڈز اور سیشن. اس کے بعد ایک اور سیشن آئے گا جس میں تمام ٹریکس کی انفارمیشن ہے, وہ جب ریلیز ہوگا ہم آپ کو بتا دیں گے انشاءاللہ. لیکن اس کے اگر آپ کو جو آج سیشن دیا گیا ہے, اگر آپ کو اس میں کوئی سوالات ہیں تو آپ بالکل بتا سکتے ہیں. ایک چیز میں آپ کو بتا دوں, بہت سارے لوگ پوچھتے ہیں کہ بھائی اگر میں باہر جانا ہے تو مجھے کون سے ٹریکس کرنے چاہیے, میں باہر جانا چاہ رہا ہوں یا میں یہ کرنا چاہ رہا ہوں. وہ اس ٹریکس کی انفارمیشن کے لیے ویٹ کریں, ہمارے ٹریکس ان ڈیولپمنٹ ہیں اور ڈیٹیل ٹریکس جب وہ آئیں گے تو اس سے تمام چیزیں آپ کو مل جائیں گی کہ آپ کو کون سا ٹریک کرنا چاہیے. سائبر سیکیورٹی ٹریک, سائبر سیکیورٹی واریئر ٹریک, تمام جو چیزیں ہیں وہ کس طرح سے کہاں کہاں کیسے کیسے کرنی چاہیے. اگر آپ کو ڈیٹا سائنٹسٹ بننا ہے یا مشین لرننگ ہے, ڈیپ لرننگ ہے, اے آئی یا کسی فیلڈ میں جانا ہے, ان تمام کی چیزیں آپ کو انشاءاللہ جلد پرووائڈ کر دی جائیں گی. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.